अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, रवां हफ्ते का पहला अस्पहाल लेकर हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। और नाज़रीन, आज प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं मोहतरम जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस से। हमारी कैसी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आप लोग ही हैं भाई हमारे, आपकी ही गुफ्तगू सुनने के लिए हम भी आए। बिल्कुल ठीक है, फिर माइक ऑफ कर देते हैं, हम आपस में बात करते हैं, आप जरा खामोशी से सुनिएगा। नहीं प्लीज, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप भी कुछ ना कुछ बोलेंगे तो हम उसका जवाब देंगे। नहीं यानी मैं इसलिए कह रहा था कि अक्सर गुफ्तगू का आगाज तो आप ही फरमाते हैं ना। जुनैद मियां, दरअसल हमें बोलने से मना किया गया है। अल्लाह माफ करे शाह जी, किसी डॉक्टर ने कहा कम बोले? जी हाँ, डॉक्टर आई के नियाजी ने मना किया है। चले शाह जी, हम शुरू किए देते हैं। जाहिर है कि जो ऑब्वियस स्टार्ट बनता है आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो यही है कि आपके और जहांगीर तरीन साहब के इख्तलाफात जो हैं वो 2 दिन से मौजूद बहस हैं मीडिया में। तो आप क्या फरमाएंगे? बल्कि मेरा पहला सवाल भी यही है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि ये इख्तलाफात खत्म हो जाएंगे, एक मेरा चांद है और एक मेरा तारा है। जहांगीर तरीन को पता नहीं चांद का है या शाह जी को चांद। एक मिनट, ये बात मत कीजिए, आप तो माशाल्लाह पढ़े लिखे आदमी हैं। हमारा तो गुस्सा ही उस वक्त ठंडा पड़ा जब खान साहब ने ये कहा कि एक मेरा चांद है और एक मेरा तारा। देखिए, चांद हमेशा दाएं तरफ होता है जी, और तारा बाएं तरफ छोटा सा होता है। कोई तस्वीर उठा के देख लीजिए, हम हमेशा इमरान खान साहब के दाएं तरफ हैं और तरीन बाएं तरफ हैं। वैसे भी अगर आप तरीन साहब का मुंह देखेंगे तो तारे जितना ही नजर आएगा। और वैसे भी जी देखिए, चांद को पूरी दुनिया में रोशनी फैलानी होती है, वो सारी दुनिया को नजर आता है जी। इसीलिए इमरान खान ने हमें चांद मानते हुए वजारत खारजा सौंपी है, क्योंकि वजारत खारजा का काम भी पूरी दुनिया में अपने मुल्क की रोशनी फैलाना है। अरे वाह शाह जी, देखे बात समझ में नहीं आती। आप जानबूझ के डिटाई कर रहे हैं। बात तो आप भी समझ गए हैं कि चांद हम ही हैं। प्लीज आप समझ जाइए। मुझे कोई एतराज नहीं है कि अगर वो आपको चांद कह दें, लेकिन अगर इमरान खान साहब आपको चांद और तरीन साहब को तारा कहते तो वो वजाहत भी कर सकते थे कि शाह महमूद मेरा चांद और तरीन तारा है जी। क्या आप जैसे अक्लमंद लोगों को वजाहत की जरूरत है? माशाल्लाह, इतने पढ़े लिखे आदमी, इतने सीनियर सहाफी को क्या वजाहत की जरूरत है? अब दाद दे दी है, अब चुप कर जाइए। नहीं, चुप कर जाइए वरना हम यू टर्न ले लेंगे। वजाहत तो करे ना। देखिए, एक और वजाहत पेश किए देती जी, आप सहाफी हजरात के लिए, पढ़े लिखे लोगों के लिए। बड़ी मेहरबानी शाह जी। महमूद और मून में कितना फर्क है? एम से महमूद, एम से मून। और तरीन और तारे में कितना फर्क है? टी से तरीन और टी से तारा। तो शाह जी फिर तारे को भी एस में लाए ना, एस से स्टार, एस से शाह महमूद। जो मैंने कुछ अर्सा पहले आपकी तारीफ की थी, वो सारी वापस ले ले। उन्होंने लगना सी पता अगर वजाहत ना कर जाते। अच्छा शाह जी, देखें, जो आपने बुनियादी तौर पर एतराज किए हैं, लोग उसी पे एतराज कर रहे हैं। आपने, लोग कहते हैं कि तरीन साहब की मुखालफत के लिए महज एक जवाज तराशा है आपने कि जी उनकी काबीना के इजलास में शिरकत गलत है। भबांगे दोहल कहूंगा गलत थे, डंके की चोट पे कहूंगा गलत थे, बंदूक की नोक पे कहूंगा गलत थे, घोड़े की दुलत्ती पे कहूंगा गलत थे, बकरे के टोड पे कहूंगा गलत थे, सांप के डंक पे कहूंगा गलत थे, कुक्कड़ के ठूंगे पे कहूंगा गलत थे। जो बात गलत है वो हम कहने से डरते नहीं। वाह जी वाह शाह जी, क्या जज्बात ने ਤੁਹਾਡੇ, क्या बात है। बहुत शुक्रिया। हर गल एडी वधिया, लेकिन शाह जी ਜਿਹੜਾ बकरे ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕਿੰਜ ਲਿਖਣਾ है? पे लिख के आगे एक हे डाल दीजिए। अगर एक हे से गुजारा ना हो तो 2 हे डाल लीजिए, अगर 2 हे से गुजारा ना हो तो 3 डाल लीजिए, मगर अपनी बंद रखिए। क्या हो गया? ये आपका तर्ज तखातुब तो हरगिज नहीं था। देखिए जुनैद मियां, हम सच कहने पे कभी भी
रुकते नहीं हैं। ये आप सब लोग जानते हैं। भाई काबीना के इजलास में एक नाअहल आदमी को बिठाना बिल्कुल ऐसे ही है कि आप बाहर मिठाई की दुकान का बोर्ड लगा दे और अंदर एक मोबाइल मरम्मत करने वाला मिस्त्री बिठा दे। जी ये तो अजीब बात है, जिसको आप मोबाइल का मिस्त्री कह रहे हैं, ज़ाहिर है तरीन साहब की तरफ आपका इशारा है, वो ये कह रहे हैं कि आपको मुझे मालूम है कि वो मुंह से भी पेज खोल लेते हैं। शाह जी वो कहते हैं कि मुझे इमरान खान साहब ने दावत दी है, आप कौन होते हैं रोकने वाले? काबीना के इजलास को वो हेड कर रहे हैं, वो कहते हैं उन्होंने मुझसे पेशावराना अमूर पर माहिराना राय लेनी होती है। देखिए, पीटीआई जमहूरियत की बालादस्ती को कायम रखने के लिए बनाई गई थी, इसलिए हमें बोलने से कोई नहीं रोक सकता। हर शख्स को हक है बोलने का। जहां हम कुछ गलत देखते हैं हम बोल पड़ते हैं। ये काबीना का इजलास है, ये किसी की सालगिरह नहीं है। ये काबीना का इजलास है, ये किसी का वलीमा नहीं है। ये काबीना का इजलास है, मोहल्ले के बच्चों का क्रिकेट मैच नहीं है। ये काबीना का इजलास है, गल्ला मंडी की बोली नहीं है। यहाँ पे सिर्फ वही शख्स अंदर आ सकता है जो इस अहल है। नाअहल लोगों का दाखिला मना होना चाहिए, बल्कि हम तो यहां तक कहेंगे कि हर सरकारी बिल्डिंग पे, हर सरकारी दफ्तर के ऊपर बैनर आवीजा कर देना चाहिए कि यहाँ नाअहल लोगों का दाखिला मना है। नीचे ब्रैकेटों में यह लिखा होना चाहिए कि खास तौर पर नाअहल तरीन का। बहरहाल शाह जी, आपका कायद आप दोनों पे एतमाद कर रहे हैं, एक को चांद और एक को तारा कह रहा है। जी हाँ, इमरान खान साहब के इस बयान से नो डाउट ममता झलक रही है। जी इमरान खान मरते हैं, क्या कर रहे हैं? ममता झलक गई। चले बिपता कह ले। हमने तो इसलिए ममता कहा कि फिल्म में ये गाना माँ पे पिक्चराइज है। एक मेरा चांद एक मेरा तारा। हबीब साहब तो बेचारे साथ वैसे ही हल्का हल्का हिल रहे हैं। जनेब साहब, इमरान खान साहब के इस बयान ने तो नया तनाजा खड़ा कर दिया है। अब तो शाह जी जगह जगह वजाहत करते फिरेंगे। मैं चांद हूं। देखिए जरा, उस्मान बुज़दार को वसीम अकरम कह दिया, बात खत्म। चांद और तारे में से अब कौन चांद है कौन तारा, कौन फैसला करेगा? हमें भी सीधा इंजमामुल हक कह देते, हमारा भी मुल्तान से ताल्लुक है और इंजी का भी मुल्तान से ताल्लुक है। उनके क्रिकेट के छक्के मशहूर हैं और हमारे डिप्लोमेसी के छक्के मशहूर। ये तो है। शाह जी, चंद तारे वाला भी रट्टा मुक सकता है। किस तरह? ਤੁਸੀਂ ਫਟਾਫਟ ਸਾਰੇ ਚੰਨ ਵਾਲੇ ਗਾਣੇ ਭਰਾ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਲਾਓ। ਚੰਨ ਸੱਜਣਾ ਵੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ ਹੋ ਤੱਕ ਚੰਨ ਪਿਆ ਜਾਂਦਾ ਈ। जुनैद मियां, हमारा इरादा बदल गया है। वो चमते भी है। इन्नू वेख के यकीन होया कि चंद नाअहल भी हो सकता है। शाह जी आपने देखा नहीं, जब ये इल्म की रोशनी से बाकायदा ग्लो कर रहे होते हैं। किन्ने बजे? 8:40 ਤੇ ਉਹ ਕੰਮ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਮੂੰਹ ਧੋਂਦੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਜ਼ਰਾ ਨਿਖਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੇਰਾ ਵੀ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਇੱਕ ਛੱਡਣਾ ਹੀ ਧੁੱਪ ਜਾਂਦਾ ਨਾ। नहीं तो ये कम केड़ा करदा है जिहदे नाल मुंह काला हो जांदा है? शाह जी ਕੰਮ ਸਾਫ ਸੁਥਰਾ ਹੀ ਹੈ, ਪੋਲੂਸ਼ਨ ਦਾ ਅਸਰ ਹੈ। शाह जी वैसे मैंने महसूस किया है कि आपके दिल में तरीन साहब के बारे में बहुत ज्यादा रंजिश है। रंजिश नहीं, खिजे। ये खिज भी अब आपकी शख्सियत का हिस्सा बनता जा रहा है। शाह जी देखे ना, जब आप पीपल्स पार्टी में थे उस वक्त आप एतजाज आज़म साहब से खिज रखते थे, आप यूसुफ रजा गिलानी साहब से खिज रखते थे, तो ये अब खत्म कर दे मेरा ख्याल है। हमारा इख्तलाफ हमेशा उसूलों की बुनियाद पे होता है। और कोई गिलानी साहब ने बचपन च मुल्तान साडे गुड्डे नु खिच नहीं सी मारी। सर वैसे गिलानी साहब का तो नहीं पता, लेकिन तरीन साहब के साथ दुश्मनी आपकी काफी पुरानी लगती है। काफी पुरानी की मतलब असी एडे भी पुराने नहीं। तुम तो ऐसे पुराने कह रही हो जैसे मैं ते जहांगीर तरीन कायदे आजम दी गड्डी नु धक्का लांदे रहे। ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਨਾ ਕਹੋ, ਪੁਰਾਣੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਹੋ।
हाँ जी है जो तो मीनारे पाकिस्तान बनिया सी ते इट्टां दा ठेका मेरे को ली आप माइंड कर गए, आप माशाल्लाह सीनियर तो है ना। हाँ, बहुत सीनियर मैं नेहरू दी दुआ ते चो डोबे लेके तख्ती लिखदा नाराज होने वाली क्या बात है? हम समझ रहे हैं कि आप किस तरफ बात को ले जा रहे हैं। हमने 35 साल सियासत की है, कोई घास नहीं काटी। 35 साल, उस वक्त घास भी हाथ से काटते थे, मशीनें नहीं निकली थी। क्या हो गया आपको? जुनैद साहब, अल्लाह ताला के फजल करम से आज भी पूरी काबीना में बल्कि पूरी कौमी असेंबली में हम जितना कोई मुतहरक आदमी नहीं है। माशाल्लाह। अल्लाह ताला के फजलो करम से आज भी रात गए घर जाने पे अगर आपकी भाभी दरवाजा ना खोले तो हम गली में से परनाले से ऊपर चढ़ जाती है। यार आप ही कहला फिर मैं कहूँ तो शाह जी फिर गुस्से में जुगता कर दे। क्या कह रहा है आपसे? वो कह रहे जी शाह जी ध्यान कर रहे ने जहांगीर तरीन दी पार्टी वास्ते बड़ियां कुर्बानियां ने। क्यों जी बताए? ए कह रहे जी है मेरा मुंह इधर ही सी होते हंस रहा सी कि कुर्बानियां ने जहांगीर तरीन दिया पीटीआई वास्ते 1992 दा कप ओदे वास्ते लेके आए सा या खान साहब दी जेड़ी जंज लंदन गई सी वो एदे वास्ते गई सी। दस ना कपा दिए सुंडिए तो दस दे शाह जी किते उठ के ना आए ने। 10 की कुर्बानी हो जी ज्योमेट्री बक्स दिए पुलकारे आ जेड़ा धरने ते लोकी चाह पींदे रहे ने ओदे च जेड़ी खंड पैंदी सी ओ जहांगीर तरीन दी शुगर मिल चो आंदी सी। शाह जी तुसी गुस्से च गए वैसे जुगत लंबी हो गई काफी। कोई गल नहीं, तरीन भी बड़ा लम्मा है। नाज़रीन यहाँ मुझे लेनी एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिए। अच्छा यार ये जो सियासत में हुकूमत के अंदर खिचड़ी पक रही है लड़ाई झगड़ियों की, चौधरी जहांगीर तरीन साहब और चौधरी शाह महमूद कुरैशी साहब की जो पार्टियां बन रही हैं और अपना टेलीविजन पे भी अब डिस्कस हुआ है कि चौधरी सरवर साहब जो हैं उनकी वजह से शाह महमूद कुरैशी साहब भी चौधरी हुए हैं जिन्होंने को अलग पार्टी बना ली हुई है, उन्होंने अलग। इस तरह तो मेरा ख्याल है मामला हुकूमत के अवाम के हवाले से सीधे नहीं हो रहे, अवाम नूं साह नहीं आ रहा ते इन्हां दियां अपनियां लड़ाइयां पै गईयां। अभी थोड़ी देर पहले शाह महमूद कुरैशी साहब आए हुए थे हमारे शो में, उनसे पूछ लेते कि वो क्यों नहीं बैकआउट कर रहे, क्यों नहीं सुलह कर लेते। आपको पता है मैं तो पहले सेगमेंट के बाद आता हूँ। सच्ची बात बताओ, अगर मुझसे पूछा जाए कि इक़्तिदार में आने के बाद से लेकर अब तक पीटीआई की सबसे बड़ी बदकिस्मती क्या रही है तो मैं ये कहूंगा कि जहांगीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी के इख्तलाफात। इख्तलाफात तो और भी काफी हैं, जिस तरह फवाद चौधरी के और पीटीवी एमडी के इख्तलाफात भी खुल के सामने आए हैं। फवाद चौधरी और नईमुल हक के दरमियान लड़ाई हुई थी। बिल्कुल। सूबाई सतह पे आपको हर सूबे में 2 ग्रुप नजर आ रहे हैं, जिलों में नजर आ रहे हैं पीटीआई के 2 ग्रुप वाज़े तौर पे नजर आ रहे हैं, और दोनों ऐसे ग्रुप हैं जो ठंडे पड़ते हुए भी नजर नहीं आ रहे। एक तो होता है ना कि पार्टी के अंदर एक एक्टिव ग्रुप है और एक जो है वो खाबीदा है, डोरमेंट हो गया हुआ है। ऐसा नहीं है। अब हो क्या रहा है, तुम ये जो बात कर रहे हो ना, जितने मर्जी पार्टी के अंदर इख्तलाफात है, जहां पर भी पार्टी आपस में एक दूसरे के खिलाफ मतलब साफ आरा नजर आ रही है, उस महाजराई की या उस इख्तलाफ की अगर जड़ तलाश करोगे या खुरा तलाश करोगे तो अल्टीमेटली इन दोनों शख्सियतों तक खुरा पहुंचेगा। यानी वफाकी सतह पर इन दोनों के दरमियान जो इख्तलाफ है वो ट्रिकल डाउन कर रहे हैं नीचे सूबों तक। पार्टी के अंदर भी 2 ग्रुप, यानी वफाकी सतह पर भी 2 ग्रुप मौजूद है, वही 2 ग्रुप है या उनका जो इंप्रेशन है वो नीचे सूबों में भी नजर आ रहा है। फिर यही इख्तलाफात जो है वो अजला तक नजर आ रहे हैं, छोटे शहरों तक नजर आ रहे हैं इख्तलाफ। अच्छा सर जी, शाह साहब तो काफी देर से है सियासत में, कुछ 35 साल से, तो जहांगीर तरीन साहब कैसे बराबर आ गए इनके? जहांगीर तरीन साहब भी कौन से नए हैं। असल में इस बात का तयन करना बहुत मुश्किल है
کہ پارٹی کے لیے زیادہ اہم دونوں میں سے کون ہے یا پارٹی کے لیے زیادہ قربانیاں کس نے دی ہیں, ناگزیر کون ہے پارٹی کے لیے. اگر اس بات کا تعین کرنا شروع کریں نا ہم, تو بالکل میرا خیال ہے کہ شاید رتی ماشے کا فرق بھی نہ ہو, دونوں پارٹی کے لیے ناگزیر ہے. یا مطلب ایک جنرل امپریشن یہ ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کی نااہلی کے بعد جہانگیر ترین صاحب کمزور پڑ گئے, وہ پارٹی کے لیے اتنے فعال نہیں رہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ جب ووٹوں کی ضرورت تھی تو پھر ووٹ کون بھر بھر کے لایا تھا؟ اس وقت شاہ محمود قریشی صاحب بیک فٹ پہ چلے گئے تھے. پھر جب شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں انہوں نے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ کچھ کامیابیاں حاصل کی تو یوں لگ رہا تھا کہ جہانگیر ترین صاحب ایک مرتبہ پھر بیک فٹ پہ ہیں, پھر اب وہ دوبارہ اوبر کے سامنے آ گئے. تو اس بات کا فیصلہ کرنا, تعین کرنا بہت مشکل ہے کہ کون زیادہ پارٹی کے لیے امپورٹنٹ ہے. اور اگر ان دونوں رہنماؤں کی پارٹی کے لیے اہمیت اور افادیت اور قربانیاں ایک جتنی ہیں تو دوسری طرف ان اختلافات میں ہاتھ بھی بالکل ایک جتنا ہے. آپ یہ کہیں کہ جی اس کا قصور ہے, اس کا قصور ہے, اس کا نہیں, بالکل بالکل ایسے ہے, دونوں کا برابر کا قصور. لیکن میرا خیال ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو ایک کڑا فیصلہ, ایک مشکل فیصلہ جو ہے وہ کر لینا چاہیے. اب بار بار خان صاحب کا یہ جو تازہ بیان ہے کہ ایک میری پارٹی کا چاند ہے اور ایک ستارہ ہے, اس طرح کے جذباتی بیانات سے میری ذاتی رائے میں کام نہیں چلنے والا. اب ان دونوں کے اختلافات وہاں تک پہنچ چکے ہیں جہاں پہ خان صاحب کو ایک مشکل اور کڑا فیصلہ کرنا پڑے گا کہ دونوں میں سے ایک کا انتخاب کرنا پڑے گا. زیادہ سے زیادہ اگر موقع دیا جا سکتا ہے تو دونوں کو ایک آخری سخت وارننگ دی جا سکتی ہے, اس کے بعد ایک فیصلہ کرنا پڑے گا. جتنا مرضی پارٹی کا نقصان ہو, بظاہر اس وقت حالات ایسے نہیں ہے کہ پارٹی جو ہے اس مشکل فیصلے سے وہ گزرے. ظاہر ہے بہت کڑے حالات ہیں, عوامی ایک اس کا دباؤ کا بھی سامنا ہے پارٹی کو, مہنگائی کی وجہ سے, مشکل فیصلوں کی وجہ سے, اقتصادی صورتحال کی وجہ سے. شاید عمران خان اس وقت یہ فیصلہ نہ کر پائے, لیکن جلد یا بدیر عمران خان صاحب کو یہ فیصلہ کر لینا چاہیے. اب دیکھو ایک کا انتخاب تو شاہ محمود کا ہی کرنا پڑے گا نا. اگر جہانگیر ترین کا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے خان صاحب عدالت کا فیصلہ نہیں, دیکھو وہ نااہل ہیں. اس طرح ان پر بھی مختلف طرح کے الزامات لگائے گئے. دیکھیں وہ نااہل ہیں لیکن وہ بیک فٹ پہ تو موجود رہیں گے نا, ان کا ایک گروپ تو موجود رہے گا, وہ آپ کے منظر عام پر نہیں آ سکتے نا. اور جیسے ابھی بھی کہا ہے کہ وہ اگر کابینہ کے اجلاس میں آ رہے ہیں تو ایک مشیر کی حیثیت سے ایک مشاورت کے لیے آ رہے ہیں. اچھا اب بات یہ ہے کام کرنے والے بندے تو پہلے ہی اتنے کو ہیں خان صاحب کے پاس. شاہ محمود قریشی بھی کڈن دی جان کے کتے. نہیں, یہ دیکھیں اب نقصان کتنا ہو رہا ہے یہ دیکھنا پڑے گا. اب لوگ اس کا موازنہ کرتے ہیں ساری صورتحال کا نون لیگ کے ساتھ کہ نون لیگ کے اندر بھی اختلافات موجود ہیں, لیکن نون لیگ ایک بہت پرانی جماعت ہے, وہاں پر اختلافات جو ہیں ہر ان کے بھی موجود ہیں, وفاقی سطح پر, صوبائی سطح پر, ضلعی سطح پر, ہر پارٹی کے. لیکن نون لیگ ایک پرانی جماعت ہونے کی وجہ سے ان اختلافات کو دبانے میں کامیاب رہتی ہے. جیسے ہوتا ہے نا کہ ایک بس میں سواریاں جب زیادہ یعنی رش ہو جاتا ہے تو جب وہ بس چلی, وہ ایک دفعہ دروازہ بند ہونے کی بات ہے, وہ کہتا ہے بڑھ جاؤ اندر, چلو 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 آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. کنڈکٹر کہتا ہے ایک دفعہ آ جاؤ آ جاؤ. وہ اگر 50 کی جگہ ہے تو 75 سواریاں بھی اندر گھسا لیتا ہے, تو لگتا ہے کہ یار یہ بس کے اندر کیسے یہ سانس لیں گی سواریاں. لیکن آہستہ تمہیں میری مثال سے یہ ساری صورتحال سمجھ آ جائے گی کہ اگر تھوڑی دیر بعد جب بس چلتی ہے تو تمام سواریاں جو ہیں, تمام مسافر جو ہیں, وہ اپنی اپنی جگہ پہ کسی حد تک کمفرٹیبل ہو جاتے ہیں. کوئی جگہ تلاش کر کے اپنی اس کے ٹانگ پرابلم میں ہوتی ہے وہاں فٹ کر لیتا ہے, کوئی ٹاپے پہ بیٹھ جاتا ہے, کوئی سائیڈ پہ بیٹھ جاتا ہے. آہستہ آہستہ سارے سیٹل ہو جاتے ہیں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ. یہی میں پوائنٹ کہنے لگا تھا. لیکن اگر کوئی سواری شور کر رہی ہو اس کے باوجود, تو پھر بس کا جو کنڈکٹر ہے وہ ایک فیصلہ کرتا ہے کہ دروازہ کھولتا اور شور کرنے والی سواری کو اتار دیتا ہے, پھر وہ بس جو ہے وہ ٹھیک طرح سے چلنا شروع ہو جاتی ہے. میرا خیال ہے اب دیکھو نا, جب نواز شریف صاحب نااہل ہوئے تھے تو پارٹی کے اندر 2 گروپس تھے, ایک خواجہ آصف کا, ایک چودھری نثار کا. اب نواز شریف صاحب تجربہ کار سیاستدان تھے, ان کی سیاسی جماعت ایک پرانی جماعت تھی. کیا کیا نواز شریف صاحب نے کہ چودھری نثار کو آہستہ آہستہ سائیڈ لائن کرنا شروع کر دیا, اور اس کا لامحالہ نتیجہ یہ نکلا, پھر پارٹی سے آلموسٹ نکال دیا. لیکن اس وقت یہ فیصلہ غلط لگ رہا تھا کہ اس سے پارٹی جو ہے وہ واضح طور پہ 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے گی. لیکن وقت نے ثابت کیا کہ نواز شریف نے اپنی حکمت عملی سے پارٹی کو 2 حصوں میں تقسیم ہونے سے بچا لیا ہے. اب دیکھو خان
عمران صاحب کو بھی یہی اسی صورتحال کا سامنا ہے کہ ہر سطح پہ ان اختلافات نے پارٹی کے ڈسپلن کا بیڑا غرق کر دیا ہے. تم ضلعوں میں جا کے پوچھ لو, باقاعدہ آپ ایک نام لے کے کہہ لو کہ جی آپ کس گروپ سے ہیں, وہ کہیں گے ترین گروپ سے ہے, یہ شاہ محمود گروپ سے. یار یہ ادھر ہوتا ہے پیار محبت, ادھر ہوتا ہے جہاں ٹالرنس موجود ہو. خان صاحب سب سے پہلے تو عمران خان آپ ٹالرنس دا مظاہرہ کرے نا, وہ تو قومی اسمبلی میں بڑھ کے کسی سے سلام نہیں لیتا پائی. خود تحمل سے, پیار سے, محبت سے, سیاست سے کام لیں تو پھر تھلے والے بھی سیاست کھیلیں. بہرحال میری سیاست ایک کھیل ہے. نہیں, سیاست بالکل کھیل نہیں ہے, سیاست ایک ذمہ داری ہے. ذمہ داری کو بھی آپ مزے سے کھیلیں گے تو ہوگی نا. اور اس ذمہ داری نے جو سیاپا سمجھ لیں گے تو پھر وہ پوری نہیں ہوندی. اس ذمہ داری کا تقاضا یہ ہے کہ پارٹی کے ساتھ, پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ, پارٹی کی کاز کے ساتھ آپ لائل رہیں. اس وقت مجھے ان دونوں لیڈران کی باڈی لینگویج میں, ان دونوں لیڈران کا جو اب تک کا بیہیویئر ہے, اس میں کہیں پر بھی پارٹی کے ساتھ لائلٹی نظر نہیں آ رہی. لیکن پارٹی کو الٹیمیٹلی نقصان ہو رہا ہے اور شدید نقصان ہو رہا ہے. یہ آپ پارٹی کے کیسے لائلسٹ ہیں کہ آپ ٹاپ سیٹس پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ عمران خان کے دائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن آپ کے اختلافات کی وجہ سے پارٹی کو اتنا نقصان ہو رہا ہے اور آپ اپنا رویہ تبدیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ان دونوں کو پارٹی پر اب رحم کرنا چاہیے. اور ذہن میں یہ آنا چاہیے کہ ساری حکومت بن گئی ہے, پیار محبت نال حکومت دا کام کریے نہ کہ اپنی سے آپ پہ رہی ہے. سر صلح کا کوئی چانس نہیں ہے؟ مجھے تو بظاہر کوئی چانس نہیں لگتا کہ دونوں طرف سے قدورت اتنی بڑھ چکی ہے. بلکہ میں ذاتی طور پہ یہ جانتا ہوں کہ دونوں لیڈران نے ایک دوسرے کے خلاف کرپشن سے متعلق الزامات کو سپورٹ کرنے کے لیے باقاعدہ تگ و دو کی ہے اور اس میں کسی حد تک کامیابی بھی حاصل کی ہے. تو جب معاملات یہاں تک پہنچ چکے ہوں تو پھر میرا خیال ہے کہ صلح مشکل ہے. ہاں, آپ وقت گزار سکتے ہیں اگلے 6 ماہ 1 سال, لیکن آپ یہ طے کر لیں کہ الٹیمیٹلی دونوں میں سے ایک نے سروائیو کرنا ہے اور ایک نے خدا حافظ. نہیں تو بلا کے دعا نہیں کہہ دینا میں تنہیں دعا نو کڈن لگا تو دو میں سے نہیں ہو جانا. یہ بھی چانس لیا جا سکتا ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں کہ وارننگ دے کے دیکھ لیں. عورتیں تو گڈی نہیں نا نظر آنی جدے تے چڑھ جان. ناظرین, یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین, پیٹرول کی قیمت میں معمولی یا غیر معمولی اضافے کے بعد جو سب سے پہلے اور سب سے بڑا مسئلہ آن کھڑا ہوتا ہے وہ ہے ٹرانسپورٹ کرایوں میں اضافہ. اسی موضوع پر بات کرنے کے لیے آج ہماری محفل میں موجود ہے ایک ٹرانسپورٹر اور ایک بیچارہ مسافر. کادا بیچارہ ادھے کڑا پیر تو بس لنگ گئی, سیٹ پر بیٹھ کر آیا ہے, گڈیریاں چوستا آیا ہے اور ایئر کنڈیشن بس میں بیٹھ کر آیا ہے. اگر سیٹ پہ بھی بیٹھے ہیں ڈرائیور صاحب تو اس کے پیسے ادا کیے ہیں. اور کیسی ایئر کنڈیشن بس بہو جی, اس کے تو سارے شیشے ہی ٹوٹے ہوئے ہیں, تو ایئر کنڈیشن بس. یہ دو چلو چیزوں کا تو فیصلہ ہو گیا, گنڈیریاں تم اپنی ذمہ داری پہ چوسا کرو جی, یا پھر گنڈیریوں کے پیس کروا لیں. جس طرح پیزے کے پیس نہیں کراتے اس طرح میرا پتر گنڈیری کے بھی 10 پیس کروا لیا کرو. بہو جی آپ کو میری گنڈیریوں کی پڑی ہوئی ہیں, آپ اس بس والے سے پوچھیں جس نے ایک سواری کے پیچھے کٹھا ہی 25 روپے کرایہ بڑھا دیا. اب غریب آدمی سفر کرنا بھی چھوڑ دے. او باؤ گڈیری بس رو دے نال نہیں چلدی, پٹرول نہ چلدی ہے تے پٹرول دی قیمتاں او پہنچ گئیاں نے. تھوڑا جا پٹرول دے تو لیک کرو جی. اب میری بات سنو, پیٹرول کی قیمت میں 6 روپے اضافہ ہوا ہے فی لیٹر, تو تم نے ٹکٹ پہ 25 روپے بڑھا دیا ہے. یعنی دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ 15 سے 20% کرایہ جو ہے وہ ٹرانسپورٹرز نے بڑھا دیا ہے. جی بالکل. اس بنیاد پہ یار ہر دفعہ یہی زیادتی ہوتی ہے عوام کے ساتھ. تھوڑا سا پٹرول چلو جتنا بھی زیادہ بڑھ گیا ہے, مگر پٹرول کی ریشو کے حساب سے پھر ٹکٹ بھی بدلنی چاہیے. یہ گورنمنٹ چیک نہیں کرتی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب پیٹرول پرائسز کم ہوتی ہیں تو کیا یہ ٹرانسپورٹر حضرات کرائے کم کرتے ہیں؟ یہ بس والا ہے جی, یہ پہلو پنڈ دی شراب نہیں ویچدا سی. یہ ٹرانسپورٹر ہو کے جو حرکتیں کر رہے ہیں نا, یہ اس سے زیادہ گناہ والی ہے. اتنی کچھ زیادتی کرتے ہیں یہ لوگوں کے ساتھ ایمان سے کہ اتنا ترس آتا ہے سواریوں کے اوپر کہ یار یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, یہ انسان ہی نہیں سمجھ رہے. بالکل, ان کے نزدیک سواری نہیں کھڑی, مسافر نہیں کھڑا, 50 روپے کھڑے ہیں, 100 روپے, 200 روپے کھڑا ہے. استغفر اللہ.
हाँ जी बल्कि माड़ी सवारी ਨੂੰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਬਾਈਓ ਜਾਲੀ ਨੋਟ ਇਹਦੇ ਚ ਧਾਗਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ वो सर जी सवारियों से ही नहीं पैसे कमाते, अब तो साथ सामान हो उसके भी पैसे लेते हैं। छतों पे भी इंसान बिठा के उनसे भी पैसे लेते हैं, जानवर भी बिठाते हैं। वो आपने टीवी पे देखा होगा, अब तो खोता भी बस की छत पे चढ़ा लेते हैं। देखो यार उसमें हंसी वाली बात ये होती है कि खोता सिर ते चुके ਇਹ ਅਸਲੀ ਪਰੀ ਦੇ ਧਾਗੇ ਜਿਹੜੀ ਛੱਤ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਬਿਠਾਣੇ ਆ ਉਹ ਸਾਡੀ ਬੱਸ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਸ਼ੇਖਾਂ ਨੂੰ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਕਿਉਂ ਜੀ ਉਹ ਤੇਰੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਠੀਕ ਸੀ ਬਈ ਇਹ ਪਿੰਡ 'ਚ ਇਹੋ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਬੱਸ ਵਾਲਾ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਜਲਾਦ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ओ सर ये तो छत को रो रहा है, इन्होंने बस के अंदर सवारियां ठोसी होती हैं और कई वैगनों वाले ने तो अंदर मूड़े रखे हुए हैं सर। हाँ जी यार थैले नाल गल्लां ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇਹ ਸੀ ਇੱਕੋ ਜਿੰਨੇ ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਵੱਧ ਕਿਰਾਇਆ ਲਿਆ सर जी ये लोग सिर्फ किराया बढ़ाते हैं, बस पे टका नहीं लगाते। मैंने खुद देखा कि पौनी सीटें फटी हुई हैं, शीशे टूटे हुए हैं। ये तो मैं अब सूट बदल के आया हूँ, एक सीट की पतरी निकली हुई थी जिसने मेरा सारा सूट फाड़ के रख दिया। और सर इतनी खस्ता हालत की बस है, उसके बाहर भी खड़े होके लगे होते हैं एसी टाइम है जी, एसी टाइम है जी। ਯਾਰ ਤੂੰ ਇਹਨੂੰ ਬੱਸ ਵਾਲਾ ਕਹਿਣ ਡਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ ਕਿ ਸਿੰਘਾਂ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਗਾਂ ਸੁੱਟ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਓਹੋ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਫੀਕ ਕੰਬੋ ਨਾਲ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ नहीं जनाब शफीक कम्बो तो बड़ा शरीफ आदमी है, इनके जहन में कोई गलत आदमी फंसा हुआ है। ਉਹ ਭਾਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਦੋਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੀ ਸ਼ਰੀਫ ਆਦਮੀ ਆ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਘਰ ਆ ਮੇਰਾ ओ ये आपका वही पिंड नहीं जिसके मुतल्लक मशहूर है कि यहाँ की मस्जिद में जुम्मे वाले दिन एक जुत्ती भी नहीं बचती। ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਘਰ ਹੈ हाँ जी और जूतियां उठा के पहनता नहीं है। हाँ जी जो बांदर किला खेलते हैं ना बच्चे उनके आगे बेचता है। उन्होंने कहना मैं स्पोर्ट्स का सामान बेच ਉਹ ਪਾਉ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦੇ ਹੋ ਮੁਨਸਫ ਆਦਮੀ ਨਿਰਾ ਪੈਟਰੋਲ ਦੇ ਨਾਲ ਬੱਸ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀ ਇਹਨੂੰ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਵੀ ਲਾਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਰਸਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਖਾਂ ਖਰਚੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਟੂਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਫੂਫੀ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਉੱਤੋਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸਾਨੂੰ ਲਹਿਦਾ ਮਾਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਕਲੀਨਰਾਂ ਦੀਆਂ ਤਨਖਾਹਾਂ ਦੇਖੋ ਜ਼ਰਾ ओ भाई रोना पिटना एवं फजूल गुफ्तगू ना हमें सुना, अपने रोने ना सुना फजूल फजूल से। ये सारे अखराजात आपके पहले भी हो रहे होते हैं। किराया आप हमेशा पेट्रोल बढ़ने की माध्यम ही बढ़ाते हैं जी। ਓਹੋ ਲੋ ਹੁਣ ਪਛਾਣਿਆ ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ शुक्र है। ਇਹ ਤਾਂ ਡਰਾਮੇ 'ਚ ਨੱਚਣ ਵਾਲੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੈਸਾ ਸੁੱਟਣ ਡਿਆ ਹੁੰਦਾ जाहिर है जी, हराम तरीके से कमाना तो हराम रास्ते पे ही लगना है। ਉਹ ਖਲੋ ਜਾ ਤੂੰ 250 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪਾਰਟਨਰ ਬਣਨ ਦੇ ਆ ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਯਾਰ ਇਹਨੇ ਨਹੀਂ ਸਹੀ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਬੱਸ 'ਚ ਵਿਆਹ ਹੀ ਨਾ ਕਰ ਤੂੰ ਜਿੱਡਾ ਕਿ ਹੈਗਾ ਤੂੰ ਤੇ ਬੱਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਗਵਾਚ ਸਕਦਾ नाज़रीन यहाँ मुझे लेने एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। चलिए जो पुराने नवाब और राजे होते थे और बड़े बड़े ये जो अपना होते थे बादशाह जी इनके बादशाह बुदशाह मैं जी कह रही हूँ ताश दे बादशाह की गल मुझे माफ कर दे, इज्जत करता हूँ मैं वैसे जरा देसी अंदाज में बात कर रहा हूँ। लो भाई जी ये जो राजे महाराजे होते थे और ये नवाब जो होते थे इनके बड़े बड़े अजीब शौक होते थे। अभी भी हैं जो नवाब और राजे हैं और महाराजे हैं, मगर पुराने वक्तों के आपको चंद राजे महाराजे जो हैं उनके शौक सुनाऊंगा तो आपकी हंसी नहीं रुकेगी। अच्छा जी नवाब ऑफ जूनागढ़ थे एक। जूनागढ़ का मतलब ये नहीं है कि वहां पे वो चूना लगा के तो पान खाते थे। जूनागढ़ एक जगह थी इंडिया में। नवाब ऑफ जूनागढ़ के जो नवाब थे नवाब महाबत खान जी, बहुत बड़े नवाब हुए हैं। उन्होंने वैसे फैसला ये किया था कि अपना उनकी जो रियासत है वो पाकिस्तान के साथ मिले, मगर उस वक्त भी कांग्रेस की जो अपना थी ना जी साजिशें, उनके वजह से वो नहीं मिल सके। इनको अपना अंग्रेज हुकूमत ने बहुत सारे खिताबात दिए हुए थे। हाँ जी यहाँ तक कि एक दफा एक पॉलिटिकल एजेंट था जो उसने
کوئی اور خطاب دینے کے لیے ان سے رابطہ کیا تو انہوں نے کہا بس یار بس کرو تاڑی مہربانی، میں نہیں لینا کوئی اور خطاب. جب مجھے خطاب ملتا ہے پھر مجھے دلی جا کے تو انگریز بہادر کا شکریہ ادا کرنا پڑتا ہے، میں نہیں دلی جا سکتا. مطلب اس طرح کے آدمی تھے. اچھا ان کو کتے پالنے کا بہت شوق تھا. اس قدر شوق تھا کہ نواب صاحب جب اپنی گاڑی میں نکلتے تھے تو ڈرائیور گاڑی چلاتا تھا اور یہ ڈرائیور کے ساتھ والی سیٹ پہ بیٹھتے تھے اور پچھلی سیٹ پہ ان کی کتے بیٹھتے تھے. جی ہاں، اور جو کتے ہیں ان کو مختلف نام تھے کتوں کے، اور کتوں کو ان کے نام سے بلاتے تھے. اور ایسے ان کے ٹرینڈ تھے وہ کتے، ایسے ہلے ہوئے تھے ان کی آواز کے کہ جس کتے کا بھی نام لیتے تھے نا وہ گڈی سے اتر کے چھال مار کے گڈی کے ساتھ دوڑنا شروع کر دیتے. پھر اس کو واپس جانے کا اشارہ کرتے تھے وہ گڈی چڑھ جاتا تھا. پھر دوسرے کتے کا نام لیتے تھے وہ دوڑ کے تھلے اتر کے تو گڈی کے ساتھ دوڑتا تھا. بڑے مزے لیتے تھے یہ اپنے کتوں کے. اور کتوں کے ساتھ ان کو اتنی محبت تھی کہ ایک اپنا انگریز صحافی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے ان کے بارے میں کہ نواب صاحب کے جو کتے تھے، یہ جوناگڑھ کے نواب صاحب کے، محبت صاحب کے، ان کے لیے رہائش کا کمرہ تو بڑا اچھا تھا ہی، اس میں بجلی پانی کے علاوہ ٹیلی فون بھی لگوایا ہوا تھا نواب صاحب. ان کتوں کی اس لیے موجیں لگی ہوئی تھے نا کہ فون اور بجلی کے بل خود نہیں نا دینے پڑنے تھے، تو نواب صاحب نے دینے تھے. یعنی تمہارا یہ خیال ہے کہ بل بھی کتے پلیوں دے دے؟ انٹرنیشنل کالز ملا کے بیٹھے ہوتے تھے ٹیلی فون پہ. جتے کتے بیچارے جدے ہستے بہو کرن ڈے نے وہ دوے بل. ٹیلی فون اس لیے لگوایا ہوا تھا کہ وہ جو ملازمین تھے اپنا کتوں کے، ان کو سہولت دی ہوئی تھی تاکہ وہ ادھر اچھی ڈیوٹی کریں. ایک اور بڑی دلچسپ بات جو ان کے کتوں کے متعلق مشہور ہے کہ نواب صاحب نے اپنی ایک بڑی چہیتی کتیا جس کا نام روشن تھا، اس کی شادی بھی کی. ہاں جی، اور ہزاروں افراد کو مدعو کیا گیا اس شادی پہ. وائس رائے کو بھی بلایا گیا اور ہاتھیوں پہ بارات گئی. صحیح ہے نا؟ دیکھو نا ذرا کہ کتا ہاتھی تے بہ کے جا رہے ہوئے، نہ پتہ لگے جان جا رہی ہے، نہ پتہ لگے سرکس لگی. دودھ پلائی کی جگہ گوشت کھلائی ہوئی ہوگی. کتا دودھ بھی پی لیندے، ان کو ڈاکٹر نے منع نہیں کیتا. مرغوب کا گوشت ہے نا. اب 60,000 پاؤنڈ لگائے نواب صاحب نے. جی ہاں، اس وقت شادی کے اوپر اتنی ہنسی والی شادی کی. عزیزی سنیا جڑیاں ووٹی دا منہ ویکھن آئیاں سی، ووٹی انہوں پی گئی سی. میں نے جی ادھی جانج نو ٹیکے لوانے پئے. ایک مہاراجہ بنارس تھے، ان کا شوق سن لیں. ان کی یہ عادت تھی کہ وہ گائے جو ہے نا جی، گائے صبح اٹھ کے سب سے پہلی نظر گائے پہ ڈالتے تھے اور اٹھتے بھی گائے کی آواز سے تھے. دیکھو نا یہ اگلے نے الارم کیڑا رکھے، نوکرن پوچھن دیا ہوئے میرے الارم نو پٹھے پائے جے. ان کے بیڈ روم کے ساتھ جو کھڑکی تھی نا اس کے ساتھ گائے باندھ دیتے تھے نوکر لا کے، اور کھڑکی کھول دیتے تھے. وہ پھر گائے بولتی تھی، اس کی آواز پہ اٹھتے تھے اور پہلی نظر گائے پہ ڈالتے تھے. یہ ان کے لیے ایک اچھا شگون تھا. اب میایا سچویشن یہ ہے کہ بھائی صاحب ایک جگہ مہمان چلے گئے کسی اور نواب کے ہاں. اس نواب کے ہاں مہمان خانہ دوسری منزل پہ تھا، اس لیے ان کو دوسری منزل پہ رہنا پڑا. اس وقت تو ہاتھیوں گھوڑوں پہ جانے والے لوگ کئی ہفتے کئی مہینے جا کے رہتے تھے. لو بھائی جی، اس بیچارے میزبان نواب رامپور تھا، وہ نواب رامپور، اس نے فٹاٹ کرین خریدی. جب ان کے اٹھنے کا ٹائم ہوتا تھا تو کرین گائے کو اٹھا کے تو کھڑکی تک اونچا کرتی تھی. وہ گاں بیچاری گھبرا کے بولتی تھی. نواب صاحب اٹھتے تھے، ان کی نظر پڑتی تھی کہ ٹنگی ہے گاں، تو پھر گاں نیچے آ جاتی تھی. نواب صاحب اٹھ پہ تھے. دیکھو نا ذرا کی سیاپا جانور نو پایا صرف اپنے اٹھن. اور جب گائے کا گلا خراب ہوتا تھا پھر نواب صاحب سارا دن سوئے رہتے. ناظرین، یہ تھا آج کا حسب حال. اور آج کی اچھی بات یہ کہ چھوٹا بن کے رہنے میں بڑی راحتیں اور آسانیاں ہیں. بڑا ہونے پر تو ماں بھی گود سے اتار دیتی ہے. خوش رہیں، خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.